जी, अस्सलाम वालेकुम नवाज साहब, वेलकम। आज तो बहुत जल्दी दर्शन दिए आपने। मेरे ख्याल में आपको गिलगित बल्तिस्तान का जो इलेक्शन है वो खेस लाया मेरे पास। वालेकुम अस्सलाम जनाब। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल जी। सही कह रहे हैं जनाब। गिलगित बल्तिस्तान में बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन होगी मदर साहब। या। क्या वो जरा थोड़ी डिटेल देखें, कितनी 24 सीट्स थी ना वहाँ पे? अभी तक सरकारी अनाउंसमेंट नहीं हुई है, अच्छा। लेकिन गैर सरकारी नताज के मुताबिक जी। आज, क्योंकि उसका सरकारी नताज का आज पता चलेगा, जी। लेकिन गैर सरकारी जो रिजल्ट है उसके मुताबिक 9 पीटीआई के पास अच्छा। हैं और 4 पीपीपी के पास हैं। अच्छा, 4 सीटें मिल गई उनको। या वो चार वैसे उनको मिल एक्चुअली गई, एक्सपेक्टेड थी, उनकी पहले एक्सपेक्ट थी। 4 उनको मिल गई और 2 नून लीग को। अच्छा, 2 मिल गई। इसका मतलब है कि वो उनको वोट को इज्जत दो जो है वो लोगों ने इज्जत दे दी वोट को, कि ये जो इज्जत नहीं करते वोट की उनको वोट नहीं दिया। नहीं, उनका जो बयानिया था ना, उनका जो जो वो अबू बयानिया था, जी। जो जो पाकिस्तान अफवाज के खिलाफ है, उसको लोग कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे सर। वो आपको डंप कर देंगे। तो बेसिकली उनके लिए ये एक सबक है। ऐसी उनके 2 वज़राए आला हार गए हैं। माय गॉड यार। 2 वज़राए आला, एक का नाम है मेहदी शाह, दूसरे का नाम है हफीजुर रहमान। वो दोनों हार गए। तो ये आप फौज के खिलाफ बयानियां बिल्ड करेंगे और पाकिस्तानी फौज से वोट लेने जाएंगे। आप कल बड़े परेशान हो रहे थे कि जी ये कैसे उतर जाते हैं, ये है उसका नतीजा। अभी ये गवर्नमेंट बनाने चले हुए थे और ये जनाब 2 सीटों पे आ गए। और मैंने कल देख रहा था मैं उसके वो नताइज के, वो जो मौलाना साहब हैं उनको भी एक सीट को मिली थी, लेकिन आज उनका नाम गैर सरकारी नताइज में भी नहीं है। अच्छा, वो एक्चुअली काउंटिंग होने के बाद पता चल गया होगा वो पीछे रह गया। राइट राइट। अच्छा, जो मजे की बात है ना, इंटरेस्टिंग, वो ये है कि जनाब 7 जो है ना वो आजाद उम्मीदवार जीते हैं। आजाद, मैंने सुना कि शायद पीटीआई ने कुछ अपने लोगों को टिकटें नहीं दी थी और वो लोग आजाद चले गए हैं। ये पीटीआई को जो बेसिकली वो जो पैरा ट्रूपर है ना, ठीक है ना, वो जो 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 सिर्फ वो जिसको कहते हैं उर्दू में घुस बैठिए, पीटीआई में भी बहुत सारे घुस बैठिए। अच्छा। जो कि मिसगाइड करते हैं पूरी पार्टी को, इमरान को मिसफीड करते हैं। तो बेसिकली वो जो लोग हैं ना, वो बेसिकली वो 7 भी पीटीआई के थे। वो जो बीच में बैठे हुए जो पैसे वाले लोग हैं ना, इनके साथ जो इवन कबीना में बैठे हुए प्राइम मिनिस्टर की, ये उनके सिंपैथाइजर जो है ना वो हारे हैं। अच्छा। जिनको टिकटें दिलवाई गई कि नहीं जी ये इसका बड़ा है, ये है बड़ा है। अब इमरान जो है ना वो अपने तौर पे सारा कुछ जाके ग्राउंड पे वर्क तो नहीं कर सकता, फीडबैक के ऊपर चलता है। तो मुझे लगता है कि उसको ये सबक सीखना चाहिए कि जो पीटीआई का जो बेसिकली नजरियाती वर्कर है ना, उसने इनको पैसे वालों को और जो बड़े बिलियनर वहां उस एरिया में बने पे थे उनको रिजेक्ट कर दिया। वोट उसने फिर भी उसको दिया है जो पीटीआई का नजरियाती जो है ना बंदा है। हालांकि पीटीआई ने उनको टिकट नहीं दी और वो बेशक, लेकिन अभी क्वेश्चन ये है कि ये जो पीटीआई के टिकट के बगैर जिन्होंने आजाद इलेक्शन लड़ा, अब क्या समझते हैं आपके, वो वापस पीटीआई को सपोर्ट करेंगे? उन्होंने पहले कह दिया, उन्होंने इलेक्शन लड़ने से पहले कह दिया हम आजाद उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं, लेकिन हम जाएंगे पीटीआई के साथ जीत के। ये लॉयल्टी है पार्टी के साथ लोगों की। तो हम प्राइम मिनिस्टर से गुजारिश करते हैं कि आप अपने जो नजरियाती वर्कर हैं उनके उस लाइन पे चलें। ये जो इलेक्टेबल की आपने वो चेंज की हुई है ना, ये पिटने वाली है इन फ्यूचर में। जैसे लोग पुराने जमाने में आपको कहते थे कि भुट्टो अगर वो खंबे को भी खड़ा कर देगा तो वो हो जाएगा। ये इमरान खान, मुझे लगता है कि अगर ये इस गवर्नमेंट में इसने जो मिस्टेक की है उससे सबक सीखेगा तो किसी को भी खड़ा कर देगा। उसके लिए बिलियनर होने का जरूरी नहीं है। तो वो जो इसके बिलियनर साथी है ना, वो जो ग्रुप है, वो उसने ये सारा कारनामा अदा किया। अब वो ऑफ कोर्स वो उनका वजन है, 7 सीटें हैं। 7 सीटें 9 पीटीआई की हैं, 7 जो है ना वो आजाद हैं। वो ऑफ कोर्स इनके साथ आएंगे वापस, क्योंकि वो लॉयल पीपल। लेकिन अभी अगर हम सिचुएशन देखें तो 4 आप बता रहे हैं कि पीपी को मिली हैं, 4 पीपी, और 2 इनको मिली हैं नून लीग को। ये हो गए 6। और 24 12 13 सीटें चाहिए। एक हल्के में इलेक्शन नहीं हुआ था, 23 पे हुआ। वो एक पीटीआई के जो कंटेस्टेंट्स थे ना, वो उनकी डेथ हो गई। वो सैयद जाफर हुसैन शाह, ठीक है ना, उनके वो बेचारे जो है ना उनकी
वफात होगी तो इस वजह से वो एक हल्के में जो है ना पोस्टपोन कर दिया गया है इलेक्शन। सो 23 से सो 23 में 9 इनके पास हैं, पीटीआई के पास 7 आजाद हैं, मतलब एक्चुअली टेक्निकली देखा जाए तो 16 4 उसके पास हैं, पीपी के पास 20 और 7 और 6 और 9 वो 13 2 इनके पास है, नून के पास, और एक कोई और है, उसका पता नहीं कौन है वो, जब तक वो रिजल्ट नहीं आएगा पता नहीं चलेगा। तो ये सूत्र बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ है ना। हमारे जो वो सो कॉल जो वो कहते हैं कि वो खूनी लिबरल थे, वो कहते थे कि जी ये नून लीग की गवर्नमेंट बन रही है, ये 2 दिन पहले बेसिकली इनका वही है कि ये बेसिकली प्रोपेगेंडा करते हैं और वो मतलब लोगों को धोखा देने की कोशिश करते हैं अपने हमेशा की तरह, जैसे ये झूठ बोलते रहते हैं हर वक्त। और अफसोस की बात यह है कि इनको शर्म भी नहीं आती, बाद में उस चीज को एक्नॉलेज नहीं करते कि इन्होंने क्या बातें की हैं। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने नवाज शरीफ का और मोदी का बयानिया रिजेक्ट कर दिया, उसको दफन कर दिया, उसको दिया मीर बादशाह जो डैम है ना उसमें डुबो दिया है कि ना तो ये यहाँ पे नवाज शरीफ का बयानिया चलेगा, ना मोदी का चलेगा, यहाँ पाकिस्तान का बयानिया चलेगा। सो वहां पे ये साबित हो गया है कि वो जितनी इन्फिल्ट्रेशन ये कर रहे थे और जितने ये इनके वो जो सहूलतकार हैं पाकिस्तान में मोदी के, वो जितनी कोशिश कर रहे थे वो उनकी जो है ना मुंह की खानी पड़ी। ये है पाकिस्तान के जो गिलगित बल्तिस्तान के जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और उन्होंने बहुत जिम्मेदारी का और बड़े तहम्मुल का, इवन बड़ी सर्दी में, और बड़ा और टर्नआउट भी बहुत अच्छा है, टर्नआउट 50% से अब आ रहा है। और इवन अगर आप देखें, मैंने मतलब ये खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि इतने बड़े थ्रेट के बावजूद बड़े खैर खैरियत के साथ वो पूरा जो इलेक्शन का सिलसिला है पूरा। उस कद्दू में थोड़ी सी ये इन्होंने की है, ये हुल्लड़बाजी को 100-150 बंदे थे ये जो पीपल पार्टी के, और कुछ 700-800 पीटीआई के थे, वो स्कर्दू में वो अपना वो स्क्वायर पोजीशन बना रहे थे, तो इन्होंने थोड़ा सा वो किया, लेकिन वहाँ के वो उसके मुताबिक पुलिस चीफ के मुताबिक कोई जख्मी वगैरह ये कुछ नहीं हुआ, तो थैंक गॉड कि कोई ऐसा वो बड़ा मसला नहीं। तो इसका मतलब हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे पीटीआई जो है वो वहाँ पे गवर्नमेंट जो है मोस्ट लाइकली पीटीआई का जनाब वो बनता है, क्यों नहीं बनता। well in any way now 9 तो यहाँ पे हो गई सीटें, और अगर वो उसको तकरीबन 4 सीटें हो चाहिए तो हो जाएगी। ठीक है, इंशाल्लाह चले। इसके साथ रिलेटेड एक खबर है कि ये जो कल पाकिस्तान ने वो खबर दी थी कि भाई जो डोसियर दिखाए दुनिया को दिए हैं कि ये जो इंडिया है ये स्टेट जो है ना उसकी टेररिज्म कर रहा है। सो उसके सारे वो प्रूफ वगैरह सब कुछ दिया DGISPR ने, और हमारे शाह महमूद कुरैशी जो मिनिस्टर हैं वो उन्होंने दिए। उससे एक रिलेटेड खबर ये है, आज की डेवलपमेंट ये है कि चाइना ने एक जो है ना वो आज अपनी वो जारी की है ऑफिशियल स्टेटमेंट कि पाकिस्तान इंडिया की जंग में सी पैक को जो है ना वो नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, जो सी पैक को हिट करेगा वो खुद जिम्मेदार होगा। इसका मतलब आपको समझ आ जाना चाहिए। तो पहले तो गया है सिर्फ वो जो है ना एक इलाका, ठीक है, अब जो है ना वो उसकी बारी है आगे वो चिकन नेक की, कि अगर आप इधर टूटा करेंगे तो मोदी के वो जो बढ़के मार रहा है और इधर उधर, तो अब इधर काम शुरू करेंगे तो उधर की भी अब खैर मनाए। बस वो एक्चुअली ये हमारे पुराने जो पॉलिटिशियंस उनकी प्रॉब्लम ये थी कि उन्होंने हमें सफारती तल्लुकात उनके जो थे वो सिर्फ अपने पर्सनल हद तक इस्तेमाल करने के लिए थे, वो मुल्क के लिए नहीं कर रहे थे। लोगों ने बड़ा जबरदस्त गिलगित बल्तिस्तान के लोगों ने जनाब बढ़ चढ़ के सिलेक्शन में हिस्सा लिया और वो बड़े खुश हैं। और आपकी शायद इंफॉर्मेशन में ये हो कि वहाँ पे बड़े सुलझे हुए पढ़े लिखे लोग हैं। नहीं, मैंने सुना उनका लिटरेसी रेट कुछ 75% के करीब है, और वो बड़े हम्बल और बड़े खुश हैं। और वो जाएंगे तो ऑफ कोर्स वो उसके साथ फेडरल के साथ जाएंगे, क्योंकि जिस गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है ये सूबा बनाने का, और वो उनकी तौक़ुआत भी हैं जो कि इसके अलावा भी मतलब उनको इट डजंट मेक सेंस टू अ लॉजिकल पर्सन कि वो जो दो पार्टियां जो पहले वहाँ पे ऑलरेडी गवर्नमेंट्स कर चुकी हैं, जिनकी हुकूमत रह चुकी है वहाँ पे, और उन्होंने कुछ नहीं किया, वो जाके कह रहे हैं हम ये करेंगे वो करेंगे। पिछला टाइम वो मतलब इट्स अ स्टोरी ऑफ यस्टरडे, वो चला गया दिन, आप लोगों ने नहीं किया, तो जस्ट टेस्ट द न्यू वन।
اور پھر ایون مطلب آپ کو حالات بھی تو نظر آتے ہیں نا کہ پورے ملک میں یہ 2-2.5 سال کے اندر ہم لوگ جو باہر بیٹھے ہیں ہم لوگ ویزیبل اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں کہ پورے یہ 2-2.5 سال کے اندر پاکستان کا جو امیج یا پاکستان کی جو پکچر دنیا میں چینج ہوئی ہے اس کو 90 ڈگری نہیں کہہ سکتے, یہ کہیں 90+ وہ چینج ہوئی ہے. مجھے آلموسٹ 35-40 سال ہو گیا ہم لوگ سے باہر نکلے اور میں نے آج تک پاکستان کی یہ پکچر کبھی نہیں دیکھی جو پکچر میں آج دیکھ رہا ہوں. اور یہ سارا اس گورنمنٹ کا جو اس کے سفارتی جو اس کی کہہ لیں اس کی جو پالیسیز ہیں یا جو ان کا اسٹریٹ فارورڈ ٹو دی پوائنٹ ریلیشن رکھنے کا جو پروگرام ہے اٹ از ویری گڈ. چلے دوسری ایک بڑی خبر آپ بتا رہے تھے اس بار کیا نام ہے؟ ہاں جی, آج ایک بڑی اچھی بڑی زبردست ڈیولپمنٹ ہوئی ہے آپ کے ایشیا پیسیفک کے جو ہے نا وہ ایسپیکٹس میں. چائنا کی وہ جو ہے نا بیسیکلی تو اس نے پہلی خبر بریک کی ہے ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ نے کہ چائنا سیکیور وکٹری ایز اے 15 ایشین نیشنز سائن ورلڈز biggest free trade deal. Wow, wonderful. 15 countries, مطلب most probably سارا ایشین کانٹیننٹ. لیکن کہتا ہے but yeah does not include United States of America. Wow. Well, actually, unfortunately, actually امریکہ کو بھی یہ سبق دیکھنا چاہیے کہ اس نے جو اپنے قریبی پارٹنرز کے ساتھ جو کیا, میں اور آپ تو جانتے ہیں اس کو, پچھلے 3 سال ہم لوگ اس چیز کو سنتے رہے ہیں. وہ جنہوں نے نافتا کے ساتھ جو نافتا ٹریڈ ایگریمنٹ تھا کینیڈا, امریکہ اور میکسیکو کا, جو ٹرمپ کی گورنمنٹ نے جو 2-3 سال ہمارے جو پولیٹیشینس کو یا ہمارے گورنمنٹ کو جو ناکوں چنے چبوائے ہیں اور اس میں جو جس طرح سے اس نے کمپرومائز کرنے پہ مجبور کیا ہے, اب دنیا دیکھ رہی ہے نا اس چیز کو کہ وہ اپنے اتنے کلوز الائز, مطلب اگر کینیڈا اور امریکہ کو کہیں تو یہ بڑے اور چھوٹے بھائی کی بات ہے. اور جس طرح سے اس نے مطلب کینیڈا کو مطلب زچ کیا ہے اس ڈیل کے اوپر, کس طرح سے انہوں نے مطلب 3 سال تک مطلب انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا, تو دنیا دیکھ رہی ہے اب اس ملک کو واپس اس جگہ پہ جانے کے لیے جہاں پہ یہ اوپن وارم ویلکم کرتے تھے سب لوگ امریکہ کو. اب وہ جو دوسرے ٹریڈ پارٹنرز ان کو سوچنا پڑے گا کہ ایسے پارٹنرز کے ساتھ کیسے رہ سکتے ہیں کہ وہ کسی وقت بھی اپنا جو ہے رائے چینج کر دیتے ہیں. چلے آپ اب تفصیل بتائیں اس کی کیا ہے. اس کی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ایگریمنٹ جو ہے بیسیکلی ورلڈ بگیسٹ فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہے, اینڈ it will lower the like a tariff, less red tape and after post pandemic growth. So of course یہ سب ساری کنٹریز کو جو ہے نا وہ یہ ایکچولی اگر دیکھا جائے تو یہ اسی طرح کا انیشیٹو ہے جیسے کہ یورپین یونین ہے, جیسے یہ یورپ کا بلاک پورا اکٹھا ہو گیا تھا. سو پورے ساری دنیا میں مطلب امریکہ جو یورپ کے اندر جو سارے لوگ ہیں ان کے لیے تو اپرچونٹیز بڑھ گئی ہیں. 1/3 آف دی پاپولیشن آف دی ورلڈ ہے, اور پھر ان کی جو ہے نا وہ آپ سمجھیں کہ وہ پوری جو ہے نا گروتھ اکانومی جو ہے نا یہ اس کا گراس پروڈکٹ اکانومی ہے, یہ بہت بڑی ایک پاپولیشن ہے. کیونکہ وہ ڈیولپنگ کنٹری ہیں اس لیے وہ وہاں پہ کنزمپشن بھی زیادہ ہوگی. کنزمپشن زیادہ ہے آف کورس. اسی خبر کو پھر جناب واشنگٹن پوسٹ نے بھی لگایا, ہیڈنگ میں لگایا لیکن تھوڑا ڈفرنٹ لگایا. اس نے کہا جی آسیان, چائنا اینڈ ادر پارٹنر سائن ورلڈ بگیسٹ ٹریڈ پیکٹ. سو وہ اپنے حساب سے لگاتے ہیں, ان کے اپنے وہ ہیں انٹرسٹ. بی بی سی نے بھی اسی خبر کو اٹھایا اور وہ کہتا ہے کہ جی ریجنل کمپریہنسو اکنامک پارٹنرشپ جس کو وہ کہتے ہیں کہ RCEP, تو یہ جو ہے ایشیا پیسیفک کا ورلڈ لارجسٹ کنٹری کا جو ہے نا یہ بلاک بن گیا جس نے یہ ایگریمنٹ سائن کیا ہے. بلومبرگ نے بھی اسی طرح اس کو جو ہے نا وہ اٹھایا ہے اور اس نے اپنے طریقے سے اس کو لکھا ہے. لیکن مزیدار یہ بات ہے کہ بلومبرگ لکھتا ہے کہ ایشیا پیسیفک نیشن سائن دی ورلڈز بگیسٹ ٹریڈ ڈیل. Trade pact comes after nearly decade of the negotiation. Wow. Asia Pacific nations including China, Japan and South Korea on Sunday signed the world biggest regional free trade agreement, encompass nearly 1/3 of the world population. Nice. And grows domestic product. Well, actually, بیسیکلی ساری دنیا نے یہ اکنالج کر لیا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا جو ہے نا فری ٹریڈ کا جو ہے نا ہوا. لیکن مزیدار سچویشن یہ ہے کہ 2 لوگ اس میں سے جناب ایکسٹریکٹ ہوئے.
دو کنٹریز, اور دونوں کی بڑی بہت زیادہ پاپولیشن ہے, بہت زیادہ جناب ان کی کنزمپشن ہے. ایک تو یونائٹڈ اسٹیٹ ہو گیا, دوسرا انڈیا. گریٹ, آئی سی, اوکے. اور آسٹریلیا انکلوڈڈ ہے, مزے کی بات, وہ تو ان کے کوارڈ کنٹریز کا ممبر ہے, کوارڈ کا ممبر ہے. آئی سی, رائٹ, اوکے. لیکن جناب آسٹریلیا ان میں, واٹ اباؤٹ جاپان؟ جاپان, آسٹریلیا, ساؤتھ کوریا. کوارڈ میں سے دو نکل گئے, تین کوارڈ میں سے دو نکل گئے, یا تو باقی. لیکن ساؤتھ کوریا بھی تو یو ایس کا الائی ہے. یو ایس کا الائی, لیکن وہ کوارڈ میں نہیں. کوارڈ کنٹری تو وہی 4 کنٹری. دو تو کوارڈ کے بسم اللہ کر کے گئے, ٹھیک ہے, اور باقی جناب یہ دو ہی رہ گئے. سو ہمارے ریجن میں صرف اور صرف جو ایشیا میں یا پیسیفک میں جو بندہ جو رہ گیا اکیلی کنٹری, وہ جناب آپ کا وہ ہندوتوا ہے بس. وہ ہندو ہے, وہ ہندو ہی اکیلا رہ گیا, دیٹس اٹ. کیونکہ اس کا کام ہے شرارت کرنا, دوسروں کے انٹرسٹ پہ جناب وہ قبضہ کرنا, جو کمزور ہے اس کو دبانا, جو چودھری ہے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھ جانا. وہ بیسیکلی ابھی یہ جو مودی کی گورنمنٹ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ جیسے جو نقصان امریکن جو اسٹیبلشمنٹ جو ٹرمپ کے اندر تھی, اس نے جو امریکہ کی ساکھ کو دنیا میں دیا ہے, مودی نے بھی اسی طرح کا کوئی رول پلے کیا ہے. اسپیشلی اپنے یہ سیکنڈ ٹرم میں جب اس کو میجورٹی مل گئی ہے, تو اس کی وہ تھوڑا سا اس کا دماغ جو ہے وہ دوسری طرف چلا گیا. لیکن جتنا سارا آپ کے پرائم منسٹر اس کو ایکسپوز کیا نا دنیا میں, جتنے وہ ہپوکریٹ تھے, جتنے وہ جناب میری وہ ایسے کر کے جتنا اپنے آپ کو انہوں نے چھپایا ہوا تھا نا, اس کا وہ سارا چٹا وٹا مودی نے سامنے جو ہے نا وہ بولا. عمران خان وہ جو کچھ وہ ان کی ہڈن فیسز تھے نا, ابھی یہ دیکھیں یہ جو ابھی ٹیرر فائنانس کر رہے ہیں ایز اے کنٹری, اسٹیٹ کی پالیسی ہے, ٹیرر فائنانس کر رہے ہیں, ان کے بینکوں سے ٹرانزیکشن ہوئی ہیں. سو یہ بیسیکلی یہ ان کا ہڈن جو فیس ہے نا, اس سے ماسک اتر گیا. اور ادھر ٹرمپ صاحب جو ہے نا وہ برے حال میں, ادھر جناب آپ کے مودی برے حال میں. لیکن گلگت بلتستان کا جو ہے مطلب وہ ماشاءاللہ یہ بہت بڑی خوشی کی خبر ہے کہ یہ انٹیگریٹ ہو گئے ہیں پاکستان کے ساتھ. ایکچولی اٹ واز اوور ڈیو. اور میں اور دوسرا یہ ہے کہ اس خطے کو جو اتنا وہ جو نیگلیجنس تھی اس حصے کے لیے, ان لوگوں کو مطلب ان کو راستہ مل گیا اپنی آواز پہنچانے کا. ہمارے ڈائریکٹر سر یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خود جو ہے نا ڈوگرا فورسز کو مار کے یہ خود اپنے علاقے سے نکالا ہوا ہے اور اپنی مرضی سے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا. ان سے بڑا محب وطن پاکستانی کوئی ہے ہی نہیں ہے. میں تو پرائم منسٹر سے ریکویسٹ کروں گا, سب سے پہلا کام, اگر آپ کی گورنمنٹ ادھر فارم ہوتی, سب سے پہلا کام کریں, اس ساری پاپولیشن کو آپ انصاف کا جو ہیلتھ کارڈ ہے وہ جاری کریں. کیونکہ ان لوگوں کے سب سے یہ کیونکہ دور دراز رہتے ہیں اور ان کے بہت سارے جو ہے نا وہ پہاڑی سلسلے ہیں, وہاں پہ بہت کم سہولتیں ہیں, وہ پرووائڈ کریں ہاسپٹل اور وہ سارا. لیکن سب سے پہلے ان کو ہیلتھ کارڈ جو ہے نا وہ جاری کیا جائے. وہ ایکچولی پرائم منسٹر کی ویژن جو اس علاقے کے لیے پورے ہے, وہ ٹورزم کے لیے بہت بڑا ان کا, وہ آلریڈی اس چیز کو ٹورزم انڈسٹری جو ہے اس کے لیے بہت پر امید ہے کہ یہ خوبصورت. آپ نے تو شاید دیکھا ہوگا نا, آپ نے یہ بھی دیکھا, آپ نے یہاں پہ وینکوور اور بینف وغیرہ بھی دیکھا, تو آپ کا کیا کمپیئر کریں؟ میں آپ کو بات بتاؤں کہ ٹھیک ہے ہر کنٹری کی اپنی خوبصورتی ہے. میں یہاں ویسٹ پہ گیا ہوں, وینکوور, آگے بینف بھی گیا ہوں, بڑا خوبصورت ایریا بینف آف کورس. لیکن اگر کوئی بندہ گلگت کو اور اسکردو کو اگر ادھر جا کے اگر ہمارے نارتھ میں جا کے کمپیئر کرے گا نا, فار شور یہ کچھ بھی نہیں, یہ بڑا تھوڑا سا پہاڑی سلسلہ ہے. مطلب اس میں اٹریکشن وہ نہیں ہے جو ہمارے نارتھ ایریا میں, وہ اس سے زیادہ خوبصورت ہے. وہ سوئٹزرلینڈ سے زیادہ خوبصورت, میں سوئٹزرلینڈ میں دیکھا, سوئٹزرلینڈ سے زیادہ خوبصورت ہے ہمارا نارتھ ایریا. تو انشاءاللہ وہ مطلب ابھی یہ ہمارے اس پرائم منسٹر خدا ان کو اگلا ٹرم بھی ضرور دے, اور میں سمجھتا ہوں خدا سے دعا کرتے ہیں ہم لوگ کہ ان کو فل میجورٹی کے ساتھ اگلا ٹائم دیں. تو یہ ٹورزم کا ان کا آلریڈی ویژن ہے اس چیز کا کہ وہ ہمارے پاکستان کے جو ٹورزم ہے اس کو پروموٹ کریں. ریلیجس ٹورزم تو آلریڈی مطلب یہ ہمارے جو گردوارا صاحب کا انہوں نے جو شروع کیا ہے اسے بہت بڑھ گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ ایسی انڈسٹری ہے کہ ہمارے پاکستان کو کہیں دنیا میں مطلب اس کو جو فارن ایکسچینج کی جو پرابلم ہے وہ کہیں کچھ سالوں میں ختم ہو سکتی ہے. تو جناب یہ تھی آج کی میرے خیال میں ہم
जो हमारे नाज़रीन हैं उनसे इजाज़त चाहेंगे। जी, आज हमारी शॉर्टकट सी वो मुलाकात थी, यानी तो नहीं, मैंने बहुत कहा शुक्रिया आपका कि आपने मतलब अपने शॉर्ट नोटिस पे मतलब इसको हमारे साथ शेयर करने के लिए आ गए, और मेरे ख्याल में जो हमारे देखने वाले हैं उनके लिए भी थैंक यू वेरी मच। आपको बहुत शॉर्ट नोटिस के ऊपर हम लोग एक नेक्स्ट अपीयरेंस है हमारी, तो इंशाल्लाह अगले वीडियो तक हम इजाज़त लेते हैं, तो फिर अगले किसी ताज़े जो डिस्कशन होगी उसके लिए फिर बिठाएंगे आपको इंशाल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू वेरी मच सर, Thank एंड you. सी यू इंशाल्लाह।